अस्सलाम वालेकुम मिस्टर स्पीकर, मैं आपका ममनून हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। मुझे खुशी हुई है कि इस तहरीक के मोहर बैठे हुए हैं, अदरवाइज़ तो मैं चारों तरफ देख रहा हूँ तो मुझे खाली कुर्सियाँ नज़र आ रही हैं। क्या हमने यही फ़र्ज़ अपना समझ लिया है कि अपनी तकरीर करके 5-10 मिनट प्रेस और मीडिया को बता के और फिर हम उठ के चले जाएं? इसका मकसद ये है कि हम सीरियसली इन इश्यूज़ को, इन मसाइल को, बलूचिस्तान की जो इस हालात से हम गुज़र रहे हैं, हम सीरियस नहीं हैं। हम इन मसाइल को सीरियस नहीं ले रहे हैं। जब से पाकिस्तान बना है और जब से ये सूबा बना है, हमेशा मैंने ये देखा है कि अच्छी न्यूज़ आनी शुरू हो जाती है कि बलूचिस्तान में अमन है, बलूचिस्तान में कोई ऐसी वारदात नहीं हुई है, कोई धमाका नहीं हुआ है, किसी का कत्ल नहीं हुआ है, किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं किया है। थोड़े अरसे के बाद हम देख लेते हैं कि एक नया वाक़या होता है और उससे बड़ा वाक़या होता है। आज मुझे खुशी होती कि वज़ीर आला साहब कस्टोडियन ऑफ हाउस हैं, आखिरी वक्त तक मौजूद होते, हमारे अराकीन के तहफ़्फ़ुज़ात को सुनते, हमारी तजावीज़ात को सुनते और उसको मद्देनज़र रख के अपनी गुड गवर्नेंस के लिए कोई कोशिश करते। क्योंकि मैं तो कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे लफ्ज़ों का इंतखाब, चुनाव ऐसा ना हो कि किसी को तकलीफ़ पहुँचे। क्योंकि उस दिन जो मैंने तकरीर की थी, आज मैं अखबार में देख रहा था तो सीएम साहब की जो कमेंट्स आए हैं उसका तो इंशाल्लाह मैं अगले सेशन में इसी हाउस के अंदर जवाब दूंगा। क्योंकि अभी सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर पे बात हो रही है, मगर मेरे ख्याल में रिकॉर्ड है मेरा पिछले 3 साल से, जब से मैं असम्बली का मेंबर बना हूँ, मैंने हतुलसा कोशिश की है कि मैं सबका इज़्ज़त करूँ, एहतराम करूँ, उनके नज़रियात का, उनकी शख्सियत का। और वैसे सरदार हिंद मैं तस्वर भी नहीं कर सकता कि मैं किसी बलूचिस्तान के बलूचिस्तानी का दिल शिकनी करूं या उसके साथ ऐसे अल्फाज मैं कहूं जिससे उनको तकलीफ़ हो। मुझे यकीन है कि इस दफ़ा मैं कोशिश तो करूंगा, मुझे यकीन है, क्योंकि बहुत सारे लोग शीशे का दिल लेके बैठे हुए हैं, फ्रिजाइल हैं, उनका बहुत नाजुक मिजाज तबीयत है, वो जल्दी थोड़े से हमारे कुछ मेंबर, कुछ हमारे दोस्त नाराज़ हो जाते हैं। इंशाल्लाह उसका भी जवाब इसी हाउस के अंदर दूंगा, इसी बलूचिस्तान असम्बली के अंदर। मगर आज मैं सिर्फ इस मौजूदा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पे मैं डिस्कस करूंगा। मुझे तो ज़ेरे साहब की भी उस पर भी अफसोस आ रहा है, उन्होंने भी इतने शहीदों के, इतने लोगों की लिस्टें सुनाई और आगे में मुकाबले में फिर हमारे अचकज़ई साहब ने, ज़मरुक साहब ने सुनाई। मैं तो कहता हूँ कि खुदा गवाह है कि अगर कोई इंसान है, इंसानियत वाला है, ये बातें सुन के उसका दिल दहल जाता है। अगर वो इंसान है और अल्लाह की मखलूक है, जिनके ऊपर ये वक्त गुजरा होगा, ये शहजादों की, उनके बेटों की, उनके बापों की, उनके भाइयों की, जब ये लाशें उनके घरों में गई होंगी उनका क्या हाल होगा, उनके क्या जज्बात होंगे। क्योंकि मैंने भी खुद अपने एक 5 साला बेटे की और 5 बच्चों की लाशें अपने हाथ से उठाई हैं और उसके बाद 10-10 आदमी हमारे कत्ल होते थे और एफआईआर नहीं कटती थी। ये तो बलूचिस्तान के सूबे की हालत है, ये एक तो इक़्तिदार में रहने वाले लोगों की हालत है। आज हमें ये सोचना चाहिए कि इतने अरसे के बाद हर तरफ से दाई आ रही थी कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी सिचुएशन है, हम भी खुश थे और हम भी यही चाहते हैं। मगर अचानक
चाइनीज एम्बेसडर के कॉन्वॉय पे आने से कुछ लम्हे पहले एक बहुत बड़ा हादसा हुआ। उसमें बहुत सारे हमारे अपने प्यारे बच्चे, कांसी साहब, शाहजेब जैसे बच्चे हमारे हाथ से चले गए, वो शहीद हो गए। बहुत सारे और लोग भी हुए। क्या मैं ये पूछ सकता हूं उन सेक्रेटरी इदारों से और खास तौर पे सूबाई हुकूमत से, आपको पता था कि चाइनीज एम्बेसडर जब आपके सूबे में आ रहा है और इस खित्ते की क्या सूरत हाल है, सिर्फ पाकिस्तान नहीं, इस वक्त इस पूरे खित्ते के अंदर तुर्की से लेके, हिंदुस्तान से लेके, अफगानिस्तान से लेके, ईरान से लेके, पाकिस्तान से लेके, पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर क्या किस सिचुएशन है, कैसी सूरत हाल है। हमने सरीना के अनट्रेंड जो 15-20 हजार रुपए तनख्वाह लेता है और एक डंडा उसको करके उसको एक वर्दी पहना दी जाती है, चाइना के एम्बेसडर जिसका हर किसी को पता है कि वो सिंपली एक एम्बेसडर नहीं था, वो उनके फॉरेन ऑफिस का बहुत बड़ा थिंक टैंक है और उसकी इस खित्ते के ऊपर और खास तौर पर सीपेक के ऊपर बहुत गहरी नजर है और चाइना में उसकी बहुत अहमियत है। हमने उनका विजिट सरीना की सिक्योरिटी के हवाले कर दिया। क्या हमें ऐसे मेजर्स नहीं लेने चाहिए थे? ऐसे इकदाम नहीं करने चाहिए थे? कि हां, ये मेरा भी ईमान है कि आप किसी हमलावर को रोक नहीं सकते, मगर ऐसे इकदाम आप कर सकते हैं कि वो आप तक पहुंच न सके। काश कि अगर चाइनीज एम्बेसडर के इस विजिट को इतनी अहमियत दी जाती और ऐसे इकदाम किए जाते कि खुदकुश को कम से कम उस होटल तक नहीं पहुंचना चाहिए था। मैं समझता हूं कि इस धमाके सैकड़ों होते हैं। हमने रोज बलूचिस्तान वाले मजरत से हम लाशें उठा उठा के आदी हो गए, रो रो के हम आदी हो गए, हमारी आंखों से आंसू नहीं टिपकते। मगर दुख और दर्द यह है कि इस एक धमाके की वजह से बलूचिस्तान 10 साल पीछे चला गया। बलूचिस्तान की तरक्की 10 साल पीछे चली गई। मैंने हमेशा कहा है कि बलूचिस्तान तरक्की करेगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। पता नहीं कुछ लोगों को यह अच्छा लगता है या नहीं लगता है, मगर मेरा आज भी ईमान है। लोग बैठ के, बहुत सारे थिंक टैंक्स बैठ के बातें करते हैं और अपनी अहलियत की हमारे ऊपर झाड़ी जाती है, मगर मैं आज इस हाउस को गवाह बना के, मिस्टर स्पीकर, आपको गवाह बना के मैं ये कहता हूं कि अगर वाकई पाकिस्तान के साथ कोई सिंसियर है, पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों के साथ सिंसियर है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ सिंसियर है, तो उनको बलूचिस्तान के साथ सिंसियर होना पड़ेगा। ये चंद लोग जो असेंबलियों में भी मौजूद हैं, बाहर भी मौजूद हैं, जो बैठ के बातें करते हैं, इनसे बलूचिस्तान के हालात ठीक नहीं होंगे, इसमें पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं होंगे। अगर आप कहते हैं कि मेरे ख्याल में कोई 8-9 करोड़ लोगों की आबादी जो पंजाब है, आप उसकी एग्रीकल्चर से उनका पेट भरेंगे, तो मेरे ख्याल में ये नहीं होगा। अगर वाकई आपने पाकिस्तान के लिए सोचना है, इस 22 करोड़ लोगों के सोचना होगा, तो आपने बलूचिस्तान के लिए भी सोचना होगा। इस कंडीशन में जब प्राइम मिनिस्टर साहब को भी हम अपनी सुनते हैं, सीपेक के हेड्स को भी सुनते हैं, दानिश्वरों को भी सुनते हैं कि मुस्तकबिल हमारा सीपेक है,
ان حالاتوں میں سی پیک سے ہم فائدہ اٹھائیں گے؟ دنیا کے اندر آپ دیکھ لیں، مہذب قوموں کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جب تک ان کے ہاں امن نہیں آیا ان قوموں نے کبھی بھی ترقی نہیں کی. اور یہ بات میں آج یہاں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کو بلوچستان کی ترقی اور پاکستان کی ترقی چاہیے تو آپ کو سیریسلی یہاں بیٹھنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا، اور بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ آپ کو ڈائلاگ کرنا پڑے گا، اور ان لوگوں کے ساتھ جن کی تاریخ اس سے بھری پڑی نہیں ہو کہ میرے باپ نے بھی یہ کردار ادا کیا تھا، میرے دادے نے، میرے پردادے نے. اس کی ضرورت نہیں ہے. ان لوگوں کے ساتھ ڈائلاگ کرنا پڑے گا جو واقعی بلوچستان کا درد رکھتے ہوں، جن کے اندر بلوچستان کے لیے کوئی جذبہ ہو، اپنے مفادات کے لیے، اپنے بچوں کا سنہری مستقبل بنانے کے لیے نہیں، اس بلوچستان کے غریب نادار لوگوں کے بچوں کا مستقبل اگر ان کو عزیز ہے تو ان کے ساتھ آپ کو بیٹھنا پڑے گا. یہاں ملٹی کلچرل صوبہ ہے، یہاں ہر قسم کی قومیں رہتی ہیں، ٹرائبز رہتے ہیں، قبیلے رہتے ہیں. اب میں کہوں گا تو پھر وہ زیر صاحب اٹھ کھڑے ہو جائیں گے. بھائی ہیں تم پختون ہو، مگر پختونوں میں بھی 10 قبیلے ہیں. ان ہر 10 آدمیوں کے ساتھ آپ کو ڈائلاگ کرنا پڑے گا. یہ ایک قبائلی نظام ہے، یہاں ایک قبائلی سسٹم ہے، ہزاروں سالوں سے ہمارے پاس ہے. اسی سسٹم کو دوبارہ ہمیں ایکٹیویٹ کرنا پڑے گا. ہر علاقے کو ہمیں ان سے ڈائلاگ کرنا پڑے گا، وہاں رہنے والے قبیلوں سے ڈائلاگ کرنا پڑے گا، وہاں کے لوگوں سے کرنا پڑے گا، وہاں کے دانشوروں سے بات کرنی پڑے گی. وہاں جیسے ابھی جرنلسٹ ہیں، اب جس طرح ان کا قتل ہو رہا ہے، جس طرح ان کو مارا جا رہا ہے، اور آج تک ایک کا بھی قاتل نہیں پکڑا گیا. کیوں؟ آخر وجہ کیا ہے؟ آج میں کھڑا تھا، کچھ ہمارے دوست تشریف لائے، ان سے بات کی، ان سے بائیکاٹ ختم کروایا. مگر میں حیران تھا، میں سوچ رہا تھا کہ بھئی کیا مطلب ایسا کون سا آپ نے ان کے ساتھ ڈسکس کی اور کون سا ان کو میکینزم بتایا کہ چلیں جی جو شہید ہو گئے اللہ ان کو جنت نصیب کرے، ان کے درجات بلند ہوں. آئندہ کوئی نہیں مرے گا، آئندہ کوئی کسی بے گناہ کو روڈ پہ سائیکل چوری اور اسکوٹر کے نام پہ یا لسانیت کے نام پہ اس کو قتل نہیں کیا جائے گا، اس کو بولنے دیا جائے گا. کیونکہ جب تک پریس، میڈیا اور زبان آزاد نہیں ہوگی، دنیا کے اندر کوئی بھی کسی خطے میں نہ وہ مہذب بن سکتے ہیں، نہ وہ ترقی کر سکتے ہیں، نہ وہاں امن آ سکتا ہے. کاش کہ آج ہمارے چیف منسٹر صاحب یہاں بیٹھے ہوتے، ایک ایک ممبر کی تقریر سنتے، اس کو نوٹ کرتے، اور پھر ان کی ذمہ داری تھی، ان کی رسپانسبلٹی تھی کہ وہ پھر اس لوگوں کی جو لوگوں نے اپنی کمنٹس دی ہیں، رائے دی ہے، اس کی روشنی میں وہ عملی اقدامات کرتے. مگر یہاں تو آپ دیکھ لیں، مجھے 2-4 لوگ، اس لیے میں نے تھوڑی جلدی آپ کو کہا کہ مجھے بھی بولنے دیں، ایسے نہ ہو کہ آخر میں صرف آپ اور میں بچ جائیں. چلیں، جو لوگ 2-4 لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کا بھی مشکور ہوں، تاکہ بولنے کا مقصد ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی آواز، اپنی ویژن، اپنی سوچ اس اسمبلی کے تھرو یہاں کے عوام کے پاس، یہاں کے لوگوں کے پاس اور ایوان اقتدار میں بیٹھے لوگوں تک ہم پہنچائیں. میں آج بھی یہی کہتا ہوں کہ ان اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ آپ کو بات کرنی پڑے گی جو واقعی اس بلوچستان کے لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں. اور مجھے یقین ہے، میں نے امن ہوتے ہوئے بھی اس صوبے کے اندر دیکھا ہے.
مجھے یاد ہے 80s کے بعد پہاڑوں کے اوپر لڑائی بھی دیکھی، انسرجنسی بھی دیکھی، مگر اس کے بعد ان لوگوں کو جناح روڈ پہ گھومتے بھی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تو اگر اس وقت حالات ٹھیک ہو سکتے تھے، ابھی کیوں نہیں ہو سکتے؟ کیا وجوہات ہیں؟ خدا کے واسطے ہماری ماؤں پہ، ہمارے بہنوں پہ، ہمارے یتیم جو معصوم بچے ہیں ان پہ رحم کریں۔ کوئی ایسی ایک سسٹم بنایا جائے جس سے بلوچستان میں امن آئے، جہاں مخلوق، اللہ کی مخلوق جو ہے وہ سکون سے سانس لے اور زندہ رہے۔ مگر مجھے یقین ہے یہ اربوں خربوں روپے خرچ ہوتے ہیں، پھر امن کی دہائی آتی ہے، پھر اچانک ایک دن پتہ پڑتا ہے کہ جی امن خراب ہو گیا، اربوں روپے کی گاڑیاں خریدی جاتی ہیں، اربوں روپے کی بلٹ پروف گاڑیاں خریدی جاتی ہیں، ویپن خریدے جاتے ہیں، ٹریننگز ہوتی ہیں، اور پھر ایک نیا سلسلہ چل پڑتا ہے، پھر امن خراب ہو جاتا ہے بلوچستان کا۔ خدا کے واسطے جو آپ نے کھانا ہے، جو آپ نے لے جانا ہے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، نہیں چاہیے ترقی، نہیں چاہیے ہمیں تعلیم، نہیں چاہیے ہمیں صحت، مگر خدا کے واسطے ہمیں اور ہمارے بچوں کو امن سے تو رہنے دو۔ یہ ترقی تو تب ہمارے کام آئے گی کہ جب ہم زندہ ہوں گے۔ کیا یہ ساری ترقی ہمارے قبر کے اوپر تو نہیں آئے گی نا؟ اگر ترقی بھی ہو جائے گی مگر ہم تو یہاں نہیں ہوں گے، ہم کہیں اور ہوں گے۔ تو ریکویسٹ یہی ہے ہاؤس سے بھی اور چیف ایگزیکٹو سے بھی اور جتنی سیاسی جماعتیں ہیں کہ خدا کے واسطے کوئی ڈائلاگ کا ایسا رستہ نکالیں، کوئی وہ چیزیں نکالیں۔ ہم نے تو ابھی بول دیا، ہم نے بہت سارے دوستوں نے، میں کسی کو کوٹ نہیں کرنا چاہتا، کسی نے آج تک بولا کہ یار یہ اس وقت جو ہمارے پاس شیعہ قتل ہوئے، سنی قتل ہوئے، مچ جیسا واقعہ ہوا جہاں میں اس کا ممبر ہوں، پارلیمنٹ کا ممبر ہوں، میں وہاں کا MP ہوں، وہاں کے علاقے کا میں سردار ہوں، وہاں کا میں زمیندار ہوں، وہاں میری قوم بستی ہے، میں یقین سے کہتا ہوں مجھے آج تک کسی نے ایک لفظ نہ مجھ سے پوچھا، نہ مجھ سے مشاورت کی، نہ مجھے بلایا گیا۔ تو کیا یہ فرشتوں کو بلاتے ہیں؟ کہ یہ عقل کل ہے، یہ ارسطو ہیں کہ ہر مسئلے کا ان کے پاس حل ہوتا ہے؟ نہیں ہے ان کے پاس، یہ ثابت ہو گیا کہ ان کے پاس حل نہیں ہے، ان میں یہ قابلیت اور اہلیت نہیں ہے۔ جب تک لوکل لوگوں کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا، لوکل قیادت کو نہیں اعتماد میں لیا جائے گا، لوکل ٹرائبز کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا، اس وقت تک ہم امن نہیں لا سکتے۔ کیونکہ ان دہشت گردوں کو، ان خودکشوں کو ہم نے رستوں پہ روک دینا ہے، ہم نے ان کو بارڈرز پہ روک دینا ہے۔ اگر یہ ہمارے بیچ میں آئیں گے تو ہم ان کو روک نہیں سکیں گے۔ تو اسپیکر صاحب، میں آپ کا اور ہاؤس کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے بولنے کا موقع دیا۔ شکریہ سردار صاحب۔